वेलकम टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। मुल्क की मईशत इंतहाई खतरनाक सूरत हाल से दो चार हो गई है। मुल्क में डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है और एक ही दिन में 19 रुपए इजाफे से 285 रुपए से तजावुज कर गया है। स्टेट बैंक ने शरह सूद 300 बेसिस पॉइंट्स बढ़ाकर 20% कर दी है। मुल्क में महंगाई की शरह 48 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंची हुई है और इसके बाद आइंदा माली साल के लिए बिजली पर 3.23 रुपए फी यूनिट सरचार्ज भी आयद कर दिया गया है। अब सवाल यह है कि हुकूमत मईशत के साथ आखिर कर क्या रही है। डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ मैं आपसे करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब ने, इम्तियाज़ गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुज़म्मिल सहरवर्दी साहब ने हमें ज्वाइन किया है और हमें ज्वाइन किया है ज़ुनैरा अज़हर साहिबा ने भी। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब, आपकी जानिब आऊँगी। हम देख रहे हैं कि डॉलर मुस्तकिल बेकाबू है। कल 4 रुपये बढ़ा, आज 19 रुपये बढ़ गया। शरह सूद में 300 बेसिस इजाफा हुआ। महंगाई की शरह 48 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। ये जो मईशत सर ICU में है, आपके ख्याल में इसका कोई सॉल्यूशन है? देखिए, इसके लिए इंग्लिश में कहा जाता था स्टिच इन टाइम सेव्स 9। अगर आप वक्त के साथ साथ अपने फैसले करते जाएं, उनको आप डिले ना करें, तो आप बड़ी मुसीबत से बच सकते हैं। और हमने जो IMF के प्रोग्राम को प्रैक्टिकली सस्पेंड रखा कई महीने, तो उसका खमियाजा हमें यह भुगतना पड़ रहा है कि तमाम फैसले यकमुश्त करना पड़े एक ही दफ़ा वन गो में, और वो आवाम के लिए भी पेनफुल है और हुकूमत के लिए भी पेनफुल है। अब ये इसका जो वे फॉरवर्ड है वो यही है कि तकरीबन हम IMF के जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है उसके करीब पहुँच रहे हैं। जो आखिरी मरहला रह गया है वो है नेट इंटरनेशनल रिजर्व का, यानी कि 31 मार्च को स्टेट बैंक के पास कितने डॉलर उसके ज़खायर में होने चाहिए। उसके लिए दोस्त ममालिक से या आपको रोल ओवर चाहिए या आपको उनका अश्योरेंस चाहिए। और दोस्त ममालिक से रोल ओवर लेने में जो एक चीज़ माने है वो हमारी सियासी अदम इस्तेकाम है। चाइना, सऊदी अरेबिया, UAE, कतर वो किसी ख़ास शख्सियत को ऑब्लाइज नहीं करती, वो हुकूमत को ऑब्लाइज करती हैं। और जब हुकूमत जो है वो देखते हैं कि किसी किस्म के पॉलिटिकल क्राइसिस में है, तो वेट एंड सी की पॉलिसी इख्तियार कर लेते हैं। तो ये है इन नटशेल जिस तरह की इस वक्त हमें मुआशी और सियासी सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है। सही। इम्तियाज़ गुल साहब, ये जो सूरत हाल अब हम ही देख रहे हैं, आपके ख्याल में ये क्यों है? सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से या फिर गलत मौशी पॉलिसियों की वजह से? और इस सिचुएशन में अब हमारी मदद आखिर कर कौन सकता है? देखिए, बुनियादी तौर पे पिछले साल जो मार्च के महीने में अदम एतमाद की तहरीक लाई गई इमरान खान के ख़िलाफ़, तो ये सारा काफ़ी हद तक वो एक बहुत बड़ी वजह बनी है सियासी अदम इस्तेहकाम की, क्योंकि उसके बाद से हमारी सियासत मुस्तहकम नहीं हो पा रही है। इससे बड़ा मसला हमारे गुज़िश्ता कई सालों की बल्कि कई दहाइयों की गैर ज़िम्मेदाराना कर्ज़े लेने पॉलिसी है। और इसके साथ साथ चूँकि जो ज़रूरी इस्लाहात करनी चाहिए थी हमारी सियासी फ़ौजी अशराफिया को, वो उन्होंने नहीं की। वही मुतालबे हैं बार बार IMF की तरफ से आ रहे हैं। यहाँ पे बार बार हमारे हुक्मरानों ने, चाहे वो इसहाक डार साहब थे या हफीज़ शेख साहब थे या मिफ्ता इस्माइल साहब थे, उन्होंने उन इस्लाहात से गुरेज़ किया जिसका बुनियादी मकसद ये था कि इस मुल्क में आम आवाम पे पहले ही बिल वास्ता टैक्सों का बहुत ज़्यादा बोझ है और ये बोझ आप शिफ्ट करें मुराद याफ्ता तबके की तरफ। लेकिन हर मरतबा ये तंग गली से निकल जाते हैं, चाहे वो बड़े ज़मींदार हैं। देखें ना, आप 10-10 करोड़ की गाड़ी में घूमते हैं लेकिन वो टैक्स नहीं देते, कहते हैं जी हमारा तो ज़री रकबा है। बड़े बड़े ताजिर हैं, जब हुकूमत उन पर टैक्स लगाना चाहती है तो वो GHQ पहुँच जाते हैं दाद रसी के लिए। तो जब तक इस निज़ाम में से ये मुफ्तखोरी और मुराआत के ज़रिए इस मुल्क के वसाइल का खून चूसने का सिलसिला बंद नहीं होगा, पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं हो सकेगी। सही। ज़ुनैरा, अक्टूबर से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान बात बन नहीं रही है, तो क्या अब वज़ीर आज़म साहब को ये मान नहीं लेना चाहिए कि इसहाक डार साहब की तमाम पॉलिसीज़ नाकाम हो गई हैं?
میرے خیال ہے شہباز شریف صاحب کی وزیر اعظم صاحب کی ویسے ہی کوئی لڑائی ہے وزیر خزانہ سے، بیکاز میں نے ابھی تک انہیں ایک دفعہ بھی کوئی جوائنٹ پریسر کسی جگہ پہ اکٹھے کسی چیز کا لائحہ عمل دیتے ہوئے یا رسپانس دیتے ہوئے آن دا پریزنٹ سچویشن میں نے دیکھا نہیں ہے. بالکل ایک ڈسکنیکٹ ہے بٹوین دا ٹو، اور ایسے لگتا ہے جس طرح ایک نواز شریف کی پارٹی ہے جو کہ وزارت خزانہ چلا رہی ہے اور ایک شہباز شریف کی پارٹی ہے جو کہ باقی معاملات کو چلا رہی ہے. سو دیر از اے ٹوٹل ڈسکنیکٹ. دوسری چیز یہ کہ وزیر اعظم مانے یا نہ مانے اب تو ساری دنیا لکھ رہی ہے. آج یو این کی رپورٹ ہے کہ تقریباً 5 بلین پاکستانیز آر گوئنگ ٹو سفر فرام فیمن. اگر وہ قحط کی بات کر رہے ہیں، ساتھ وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ آپ ڈیفالٹ کے بالکل قریب ہیں، یہ ورڈز اس رپورٹ میں لکھے ہوئے ہیں. اور ڈار صاحب خود آج کہہ رہے ہیں کہ کوئی اینٹی پاکستان ایلیمنٹس ہیں جو اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دوسری جانب آئی ایم ایف کا ویب سائٹ پہ کیلنڈر جا کے دیکھ لیں آپ، 8 مارچ تک ان کے ایجنڈا میٹنگز میں پاکستان کا نام نشان نہیں ہے. اور بزنس ریکارڈر نے یہ بات لکھی ہے کہ وہ تو بات ہی نہیں کر رہے ہیں آپ سے، تو آپ یہ کس طرح ہمیں بتا رہے ہیں، گورنمنٹ ہمیں کیسے بتا رہی ہے کہ بات چیت ہو جائے گی. اسی طرح ٹریجری ڈپارٹمنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، ان کے ڈپٹی سیکرٹری سے ایک ورچوئل میٹنگ تھی پاکستانی آفیشلز کی، جس میں ایجنڈا کچھ اور تھا بالکل. اس میں ڈار صاحب نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے ساتھ بیہیویئر ٹھیک نہیں ہے آئی ایم ایف کا، آپ کائنڈلی ان سے کہیں اپنا ایٹیچیوڈ ٹھیک کریں اور ہماری ہیلپ کریں، ہمیں ٹرانش کی بہت ضرورت ہے. تو چیزیں اگر اتنی ٹھیک ہوتی تو آپ اس طرح دوسرے ایجنڈا میٹنگز میں بیٹھ کے آئی ایم ایف کو نہ زور دے رہے ہوتے، یو ایس کو کہہ رہے ہوتے کہ پلیز ہیلپ اس. تو اٹس اے ڈیزاسٹرس سچویشن. ہم نے ڈیفالٹ کا سنا تھا، لیکن ہم جو ایک ایز اے من حیث القوم جو ایک ایلوژن میں رہتے ہیں نا کہ پاکستان کو کچھ نہیں ہو سکتا، دس از دا ٹائم ٹو ریئلائز کہ فیکٹس اور سٹیٹس جو ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے. تو فگرز دیکھ لیں، فیکٹس چیک کریں، تو بہت بری صورتحال ہے. صحیح. مزمل سہروردی صاحب، کل حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ سے وہ ہمارے حق میں ہے، لیکن آج احسن اقبال صاحب یہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے جو صورتحال بنی ہے آج وہ اس وجہ سے ہے، ڈالر اوپر اس وجہ سے چلا گیا. تو پھر کیا ہوتا مزمل صاحب؟ فیصلہ عمران خان کے حق میں آتا؟ میرے خیال میں لیم ایکسکیوزز ہیں یہ سب. بات یہ ہے کہ یہ جو آج ہوا ہے، یہ ڈار صاحب نے جو 3 دن پاکستان میں ماحول بنایا کہ آئی ایم ایف ہماری بات نہیں سن رہا، ہم یہ خبریں انہوں نے خود ریلیز کی نا کہ ہم پر بہت سختی کی جا رہی ہے. مارکیٹ پینک ہو گئی، دنیا پینک ہو گئی. اور پہلی دفعہ تو ایسا نہیں ہوا. جب بھی ہمارے ملک میں یہ خبر آتی ہے کہ آئی ایم ایف سے بات چیت ٹوٹ گئی ہے، پاکستان کو نہیں مل رہا، ہماری مارکیٹ ایسے ہی ریئیکٹ کرتی ہے، لوکل مارکیٹ. اور اگر آپ 2-3 دن ملک میں وزیر خزانہ یہ ماحول بنائے گا تو پھر مارکیٹ نے یہی ریئیکٹ کرنا تھا کہ 300 روپے پہ ڈالر چلے جانا تھا. آج تو 300 میں بھی نہیں مل رہا تھا. اور جب آج مارکیٹ نے ریئیکٹ کر دیا آپ کے 3 دن کے ماحول پہ، تو آپ ٹویٹ کر دیں کہ نہیں ہمارے تو پچھلے 1 ہفتے میں $1 بلین ریزروز بڑھے ہیں، ہمارے انڈیکس سب ٹھیک ہیں. بھائی سب ٹھیک تھے تو آپ 3 دن یہ سارا ماحول کیوں بناتے رہے کہ ہم پر آئی ایم ایف بہت سختی کر رہا ہے، ہم اس کی شرائط. آپ نے یہ سب ماننی تھی تو آپ نے 5 روپے پٹرول سستا کیوں کیا؟ آپ کو کیا ضرورت تھی؟ جب آپ نے ٹیکس ریونیو پورا کرنا ہے تو آپ کو یہ 5 روپے والا بے لذت گناہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ نے جب 3 روپے بجلی بڑھانی ہے تو آپ کو کیا ضرورت تھی جب آپ کا پتہ ہے کہ آپ کا ڈالر گر جانا ہے؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ ڈار صاحب کی کو کوئی سمجھ آ رہی ہے یا ان کی کوئی سمت ہے اس وقت. اچھا، اور مزمل صاحب یہ جو ڈالر کا ریٹ ایک دم جو اوپر گیا ہے، اس میں جو مصنوعی کیپ والا فیکٹر ہے جس سے اسحاق ڈار مشہور بھی ہیں، اس کو بھی میرے خیال سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. بالکل نہیں. آج جو ہوا ہے، میں کہہ رہا ہوں پیچھے مصنوعی کیپ والے کی وجہ سے ہم 250 سے اوپر چلے گئے. ہم نے وہ مصنوعی کیپ والا کھا لیا 260 پہ لا کر. آج جو ہم 300 پہ گئے ہیں، یہ بھی ڈار صاحب نے جو 3 دن رونا پٹنا ڈالا کہ آئی ایم ایف ہماری بات نہیں سن رہا، ہم بڑے یتیم ہو گئے ہیں، ہماری کوئی سن نہیں رہا، اس کے نتیجے میں مارکیٹ نے یہ ریئیکٹ کیا ہے کہ آج ڈالر پھر 300 پہ اوپر چلا گیا، بائنگ شروع ہو گئی. ایک دم لوگوں نے کہا پتہ نہیں پاکستان میں کیا ہو جانا ہے. پھر جب آپ کو اندازہ ہوا کہ یہ تو غلط ہو گیا ہے تو آپ شام کو ٹویٹ کرنے لگے کہ نہیں وی آر ویری سیف، وی آر ویری سیف. ملک ایسے تو نہیں چلتے ہیں. آپ سترے بترے گئے ہیں یا کیا ہو گیا ہے؟ یہ بات تو سمجھ سے بالاتر ہے. یا آپ کی ایک پالیسی ہونی چاہیے کہ وی آر سیف، آپ کنٹینیوسلی یہ بات کریں کہ وی آر سیف، ہم آئی ایم ایف کے بغیر یا آئی ایم ایف کے ساتھ ہم اس کو چلائیں گے، لوگوں کا کانفیڈنس ون کریں. اگر آپ 15 دن کہیں گے کہ آئی ڈونٹ کیئر اور 15 دن کہیں گے آئی کیئر،
लोगों को क्या समझ आएगी? 15 दिन आप कहेंगे मैं नहीं मानता और 15वें दिन आप 3% सूद बढ़ा देंगे, बिजली बढ़ा देंगे, आप सब कुछ बढ़ा देंगे, तो लोगों को समझ नहीं आएगी। या आप एक दफ़ा कह देंगे यार हमने फैसला कर लिया है कि हम IMF के बगैर डिफॉल्ट भी कर जाएं, कुछ भी कर जाएं, वी कैन नॉट लिव विद इट। या आप ये कहेंगे वी आर गोइंग टू लिव विद इट, जो भी इसकी प्राइस है हम देने को तैयार हैं, लेकिन सूली पर तो ना लटकाएं कि 15 दिन किसी सूली पर है, 15 दिन किसी सूली पर है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। सुलेहरी साहब, नौबत यहाँ तक पहुंच गई है कि चीन ने पाकिस्तान को कर्ज देने वाले ममालिक से अब अपील कर दी है। आपको लगता है कि इसका कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा? देखिए, ये एक ब्रॉडर अगर आप सिचुएशन देखें तो बेंगलोर में जो G20 कॉन्फ्रेंस चल रही है उसके फ्रांस मिनिस्टर्स का एजेंडा था पिछले हफ्ते, जिसमें चीन पे, सऊदी अरेबिया पे दबाव डाला जा रहा है कि तकरीबन 50 के करीब ममालिक है दुनिया में जो इस वक्त कर्जों के बोझ तले दबे हैं, जिनमें पाकिस्तान भी है, तो उन पे ये बोझ डाला जा रहा है कि वो इन कर्जों को रीशेड्यूल करने की बात करें, क्योंकि मल्टीलैटरल या पेरिस क्लब उस वक्त तक आपको कोई पाकिस्तान को फॉर एग्जांपल रिलीफ नहीं दे सकता जब तक उसे ये तसल्ली ना हो जाए कि उनका दिया गया रिलीफ चीन के कर्जे वापस करने में नहीं लग जाएगा। और चीन का वहाँ पे ये डिमांड है कि वर्ल्ड बैंक, चूँकि वर्ल्ड बैंक अपने कर्जे माफ़ नहीं करता या उसको रीशेड्यूल नहीं करता, तो चीन कह रहा है कि अगर वर्ल्ड बैंक इसमें शामिल नहीं होगा तो हम भी शामिल नहीं होंगे। तो ये एक ब्रॉडर पिक्चर है। अब बेंगलोर में जो समिट जो है वो नाकाम हुआ फ्रांस मिनिस्टर्स का, G20 का, तो सारा मलबा चीन पर डाला गया कि चीन जो है वो फ्लेक्सिबिलिटी शो नहीं कर रहा। और आज चीन ने उसका जवाब दिया कि चीन जो है वो कंसर्न्ड है इन ममालिक के लिए, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, लेकिन मल्टीलैटरल अदारे और वेस्टर्न अदारे इनको भी थोड़ा सा देखना होगा कि ये कितना कॉमोडेट करते हैं। तो ये ब्रॉडर जियोपॉलिटिक्स का एक हिस्सा है। ठीक हो गया। इम्तियाज गुल साहब, मरियम नवाज अभी जब पेट्रोल की कीमत जो है वो कम हुई तो उन्होंने ट्वीट किया कि वेल डन इसाक डार साहब, लेकिन जब कुछ ठीक ना हो, जब कुछ खराब हो जाए तो फिर मरियम नवाज ये ट्वीट करती हैं कि जो कुछ भी है वो इमरान खान का किया धरा है। तो क्या फिर अब हम ये मान लें कि शहबाज एंड कंपनी जो हैं वो बिल्कुल बेकसूर हैं? जी, मालूम नहीं उनकी मरियम साहबा की कौन सी बात पे यकीन किया जाए, लेकिन जनरली उनके जो स्टेटमेंट्स हैं मैं समझता हूँ बचगाना नहीं कहूँगा, लेकिन बड़े इमेच्योर से हैं। जो इकॉनमी की सूरत हाल है एक मईशत की, उन पे मरियम साहबा को या हमारे जैसे गैर इकॉनमिस्ट जो लोग हैं उनको तबसरा ही नहीं करना चाहिए, इसलिए कि जब आप तबसरा करें तो आपको फिर उसका बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए। बैकग्राउंड उसका वो है जो मैंने कुछ देर पहले बात की कि यहाँ पे गुज़िश्ता कम से कम 10 बरसों से ये मामला ख़राब होता चला आ रहा था। मुझे आज भी याद है 2012-13 में एक गैर मुल्की सफ़ीर ने, बल्कि 2 सफ़ीरों ने, हमारी मीटिंग थी, उसमें उन्होंने कहा कि हमें फ़िक्र है कि 2020 और उसके बाद पाकिस्तान अपने गैर मुल्की कर्ज़े कैसे वापस करेगा। तो वो बिल्कुल उस वक्त उन्होंने सोचना शुरू कर दिया था, लेकिन हमारी जो हुक्मरान अशराफिया है दोनों तरफ से, चाहे वो सिविल है चाहे मिलिट्री है, वो इस बात पे फोकस रहे कि ये एक सिक्योरिटी स्टेट है, हमने भारत के साथ सींग अटकाए हुए हैं, भारत को हम नीचा दिखाएंगे। वो चक्कर, वो हर मामले के लिए सिक्योरिटी का प्रिज्म इस्तेमाल होता रहा है। उसका नतीजा आज ये निकला है कि हम एक डॉलर के लिए तरस गए हैं। IMF ने हमें मुकम्मल अपने शिकंजे में कस लिया है और उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी हमारी इन्हीं अशराफिया पे आयद होती है, क्योंकि इन्होंने इस्लाहात नहीं किए हैं। लिहाजा मरियम बीबी जो मर्ज़ी कहती रहें, वो ज़ाहिर है सियासतदान है, ख़ुद को रेलेवेंट रखने के लिए इस किस्म की बातें करेंगी, लेकिन उन पे मेरा ख्याल है ज़्यादा उनको सीरियस नहीं लेना चाहिए। लेकिन इम्तियाज साहब, ये रेलेवेंट रहने के चक्कर में जो आवाम है वो बेचारी क्या करे, आवाम पिस रही है। बहरहाल ज़ुनैरा, मिफ्ता इस्माइल ये कहते हैं कि हुकूमत की कोई पॉलिसी नज़र नहीं आ रही है और मईशत के साथ खिलवाड़ हो रहा है, जबकि दूसरी जानब जो मौजूदा वज़ीर ख़जाना है इसाक डार, वो ये कहते हैं कि मईशत इस वक्त दुरुस्त समत में गामज़न है। अब हम क्या करें, किसकी बात सुने, किसकी बात माने, कहाँ देखें? बस दुआई कर सकते हैं, इस पे तो सिर्फ हंसा ही जा सकता है। इतनी एक अजीब सी सिचुएशन है।
مفتاح صاحب جب خود گورنمنٹ میں تھے اور پھر اس وقت ان کو آرڈرز ملتے تھے مریم صاحبہ کی طرف سے تو وہ اس کو کمپلیٹلی انڈورس کرتے تھے ہر چیز کو. انہوں نے واشنگٹن جا کے بڑے پریسٹیجیس تھنک ٹینکس میں جا کے وہ پولیٹیکل باتیں کی جو یہاں پہ تو مناسب لگتی ہیں وہاں کرنی مناسب نہیں لگتی. سو کمپلیٹلی ہی واز ٹوئنگ دا لائن. جیسے ہی ان کو ہٹایا گیا اور ڈار صاحب کو لایا گیا تو پھر وہ ری امیجن پاکستان کی طرف چل پڑے کہ اب تو کیونکہ میں نہیں ہوں تو پورا پاکستان ہی ری امیجن کر لینا چاہیے. سو جیسے آنریبل گیسٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پالیٹکس میں ریلیونٹ رہنے کے لیے لوگ باتیں کرتے ہیں یہ اتنا سیریس نہیں لے رہے ہوتے ملکوں کو. میں اور آپ ہم لوگ شاید زیادہ ملک سے اٹیچڈ ہیں اور ہمیں زیادہ پریشانی ہے کیونکہ ہم نے اپنے جیب سے چیزیں دینی ہیں. ہماری کوئی زمینیں نہیں ہیں, ہماری باہر جائیدادیں نہیں ہیں, ہم نے کوئی ایسٹس نہیں اپنے سنبھال کے رکھے ہوئے کہیں پہ کہ بس بریف کیس اٹھایا اور لاسٹ مومنٹ میں یہاں سے چلے گئے. تو اصل فکر تو ہمیں ہونی ہے. تو اس وقت صورتحال یہ جو شور مچا ہوا ہے وہ آج تو پوری دنیا میں یو نیم اٹ. اسٹیو ہینکے واز ٹویٹنگ, ریپرٹ اسٹون واز ٹویٹنگ. آپ نام لیتے جائیں جو جو لوگ پاکستان میں انفلیشن چیک کرتے ہیں اور اکانومی پہ نظر رکھتے ہیں, ایوری بڈی واز ٹویٹنگ. اینڈ اٹ از سو امبیرسنگ اینڈ شیمفل کہ یہاں پہ مستقل اس پہ بھی پالیٹکس ہو رہی ہے. جس طریقے کا ٹویٹ احسن اقبال نے کیا, انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ایکویٹ کر دیا ڈالر کی اڑان کے ساتھ. تو آئی مین آپ کو اس سے سیریسنس کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہمارے اشرافیہ, ہمارے حکمران کتنے سیریس لیتے ہیں ان معاملات کو. اور وہ اسحاق ڈار صاحب بھول گئے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی اینٹی پاکستان ایلیمنٹ ہے جو یہ کہہ رہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کے قریب ہے. وہ اینٹی پاکستان ایلیمنٹ تو ہمارے وزیر دفاع خواجہ آصف کہہ رہے تھے کہ ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں, اور آج نہیں ہفتوں پہلے کہہ رہے تھے. تو they should check your own house to take it in order. اس سے پہلے کہ ہم لوگوں کو بے وقوف بنائیں, پہلے خود تو دیکھ لیں اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے. صحیح. مزمل سہروردی صاحب, عمران خان صاحب یہ اکثر کہتے ہیں کہ ملکی مسائل کا جو واحد حل ہے وہ انتخابات ہیں. مثال کے طور پر انتخابات ہوتے ہیں, حکومت بدلتی ہے, تو جو بھی آئے گا وہ عوام کو اور اس ملک کو بحران سے کیسے نکال پائے گا؟ میرے خیال میں کوئی ایجنڈا تو عمران خان صاحب کے پاس بھی نہیں ہے. ہم نے انہیں 4 سال دیکھ لیا ہے. انہوں نے جتنا قرضہ ہم نے لیا اس سے 70% قرضہ اس کا انہوں نے 4 سال میں لیا. جتنا جو 10 سالوں کا بات کر رہے ہیں امتیاز گل صاحب, جتنا ان 10 سالوں میں لیا گیا اس کا 70% انہوں نے 4 سالوں میں لیا عمران خان صاحب نے. فلیٹس خرید لیے ہوں. اور دوسری طرف تو کوئی پاکستان میں میگا پروجیکٹس, کو بجلی کے پلانٹ, کوئی چیز لگی نظر آتی ہے. ان 4 سالوں میں تو کچھ نظر نہیں آتا لگا ہوا. پھر بھی قرضہ تو 70% لیا گیا. اگر پہلے 100 روپیہ تھا تو 70 روپے اس میں عمران خان صاحب نے اضافہ کیا 4 سال میں. تو کوئی عمران خان صاحب کے پاس معاشی پلان تو نہیں ہے. ان کا اپنا جو وزیر خزانہ تھا وہ دوسرے اوور میں بولڈ ہو گیا تھا. اس کے بعد انہوں نے وزیر خزانہ ویسے معاشی پلان تو اس حکومت کا بھی نظر نہیں آتا جس میں وہ کہتے ہیں کہ ماسٹر مائنڈز بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, دونوں کا نہیں ہے. لہذا آپ نے مجھے کہا کہ انتخابات, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی کسی سیاسی جماعت کے پاس اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس, پاکستان کی جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کے پاس اس وقت کوئی پاکستان کا معاشی ایجنڈا موجود نہیں ہے. ان سب کے اپنے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ تو ہو سکتے ہیں, لیکن ان کے پاس کوئی ایسا روڈ میپ موجود نہیں ہے جو یہ ہمارے سامنے لائیں اور ہم کہیں کہ اس کے نتیجے میں ہم اس بھنور سے نکل جائیں گے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں تو کوئی چارٹر آف اکانومی ہو جائے جس پر سب متفق ہو جائیں, اور کسی بڑی اکنامک سرجری کی طرف ہم چل پڑیں جس میں لوگوں سے بجلی کے بل وصول کیے جا سکیں, لاس اینٹیٹیز کو لے آف کیا جا سکے, خسارے کے ساری چیزیں پاکستان کی ختم کی جا سکیں 1-2 سال میں. اس کے لیے ایک بڑے نیشنل کنسنسس کی ضرورت ہے. انتخابات نیشنل کنسنسس کی ضرورت ہے, اور آپ کے خیال میں معاشی ایجنڈا اگر اس حکومت کے پاس نہیں ہے تو باقی کسی کے پاس بھی نہیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا قیوم سلیری صاحب, ایک اور بھی مسئلہ جو کہ درپیش ہے, صرف معیشت ہی نہیں بلکہ فوڈ سیکیورٹی, آپ کے خیال میں یہ کتنا بڑا چیلنج بن چکی ہے پاکستان کے لیے؟ دیکھیے یہ اس کے 2 پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ جو ہم ہر چیز جو ہے صرف لگژری آئٹم ہی نہیں, آپ اپنے ایڈیبل آئل کو دیکھ لیں, آپ دالوں کو دیکھ لیں, ایون اب آپ گندم کو دیکھ لیں, آپ کی اکثر جو چیزیں ہیں غذائی اجناس وہ امپورٹ ہو رہی ہیں. کپاس جو کہ رورل لائیولیہڈ کا ایک بیسک جزو ہے وہ بھی اب سیلاب کی وجہ سے امپورٹ کرنا پڑا. سیلاب کے دنوں میں ہم نے ٹماٹر, پیاز تک امپورٹ کیے. تو ایک تو وہ ہے جو کہ جب روپے کی قدر میں کمی آئے گی, ڈالر مہنگا ہوگا, تو یہ ساری چیزیں مہنگی ہو رہی ہوں گی, جس کی وجہ سے وہ فیمین کا جو خطرہ ہے, گیسٹ جو بتا رہی تھی کہ وہ فیمین کا خطرہ آنے کی ہوگا.
दूसरा जो ये रूरल एरियाज में जब महंगाई ज़्यादा होती है, जब लाइवलीहुड नहीं होती, तो फिर एक मैसिव किस्म की अनप्लान्ड माइग्रेशन शुरू होती है शहरों में स्लम्स बनने की। और हमने देखा कि उसका नतीजा ये निकलता है कि आपकी ना सिर्फ आबादी बढ़ रही है, आपके शहरों का फैलाव बढ़ रहा है। जो ज़रीज़ ज़मीनें हैं, या वो फार्म हाउसेस की नज़र हो गई, या वो इन हाउसिंग कॉलोनियों की नज़र हो गई। तो अब हमें जो अपना ज़ेरे काश्त रकबा है उसमें इजाफा करना है, और जो हमारे बंजर इलाके हैं उनको देखना है, खा वो पोठवार है, खा वो साउथ पंजाब में थल चूलिस्तान है, या थरपाटकर, या सिंध में जो डेजर्ट का एरिया है। और उसके लिए हमें एक प्लान बनाना होगा, बिल्कुल उसी किस्म का प्लान जैसा कि किसी ज़माने में जो हमारी जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी थी, उन्होंने नॉर्थ चाइना में डेजर्ट्स को कंट्रोल किया, और उस पर सूबाई हुकूमतों का भी होना ज़रूरी है। उस पर प्रिसीजन एग्रीकल्चर और डिजिटल एग्रीकल्चर के लिए हमारे जो आर्म फोर्सेस से मुतल्लिका जो है अदारे, उनको होना पड़ेगा, क्योंकि ड्रोन्स को इस्तेमाल, GIS का, रिमोट सेंसिंग का, ये वो टेक्नोलॉजीज हैं जो कि सिविलियन अदारों के पास उनकी मोनोपोली उस तरह से नहीं है जैसी कि आपके आर्म फोर्सेस के पास है। तो हमें एक पूरा प्लान चाहिए होगा इसके लिए। ठीक है, पूरा प्लान चाहिए होगा, और फूड सिक्योरिटी पर अगर काबू पाना है तो काश्त का रकबा बढ़ाना होगा। आपका पॉइंट आगे नाज़रीन, छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। स्टे विद अस।